रॉबिन्सन क्रूसो एक बहुत तवील किताब है, लेकिन इस नावल को कम बेश 3 हिस्सों में तकसीम किया जा सकता है। हिस्सा अव्वल जजीरे से पहले। जजीरे पर उतरने से पहले क्रूसो के वालिद चाहते थे कि वो एक अच्छा मुतवस्सित तबके का आदमी हो। क्रूसो, जो जहाज़ में घूमने फिरने के अलावा कुछ नहीं चाहता था, वो यकीनी तौर पे एक ऑर्डिनरी जॉब नहीं करना चाहता था। वो अपने बाप के इख्तियार के ख़िलाफ़ जद्दोजहद करता है और उनकी उम्मीदों के बजाय समंदर पे मुहिम जोई करता है। थोड़े दिनों के सफ़र करने के बाद वो तिजारत में थोड़ा सा पैसा कमाता है, लेकिन फिर इसे पकड़कर अफ्रीका के साहिल पे ग़ुलाम बना लिया जाता है। यहाँ इसकी दोस्ती ज़ेवरी नामी नौजवान से होती है, जिसके साथ वो कैद से फ़रार हो जाता है। एक पुर्तगाली जहाज़रानी की कंपनी के ज़रिए क्रूसो ब्राज़ील पहुँच गया, जहाँ वो चीनी का बाग ख़रीद लेता है। वो माली तौर पे काफ़ी बेहतर हो जाता है, लेकिन जल्द ही अफ्रीका से ग़ुलामों की ख़रीदारी के मंसूबे में शामिल हो जाता है। वहाँ सफ़र के दौरान उसका जहाज़ तबाह हो जाता है और वो एक वीरान जजीरे पे वाहिद बच जाने वाला इंसान रह जाता है। हिस्सा दोम यहाँ पे क्रूसो की जजीरे पे ज़िंदगी के मुताल्लिक है। वो इब्तदाई अपनी पनाहगाह बनाता है। वो अपना वक्त मकई, जौ और चावल लगाने में सर्फ करता है। वो रोटी बनाना सीखता है। वो फर्नीचर बनाता है, टोकरियाँ बुनता है और बर्तन बनाता है। क्रूसो बकरियाँ भी पालता है और बिल्लियों, कुत्तों और एक तोते के अपने छोटे जानवर के ख़ानदान को भी पालता है। सबसे अहम बात यह है कि क्रूसो अपने मजहबी अकीदे में मजबूत हो जाता है और बिल आखिर खुदा के इख्तियार के ताबे हो जाता है। वो खुद को बहुत ज़्यादा मजहबी तस्वुर करने लगता है और दुआ के लिए ज़्यादा से ज़्यादा वक्त निकालता है। तीसरा हिस्सा जजीरे से फ़रार पे है। इस आखिरी हिस्से में क्रूसो एक दिन साहिल पे कदमों का निशान देखता है और उसे मालूम होता है कि वो जजीरे में हकीकत में अकेले नहीं है। आखिरकार क्रूसो की मुलाकात जुम्मा से होती है, जो एक मुकामी आदमी है जिसे वो नरगों से बचाने के काबिल होता है। आखिर में मल्लाहों से भरी एक अंग्रेज़ लंबी किश्ती जजीरे पे उतरती है। क्रूसो को मालूम होता है कि इसके जो मुलाजमीन हैं उन्होंने अपने कप्तान के ख़िलाफ़ बगावत कर दी है। क्रूसो जहाज़ में नज़्म व नस्ब बहाल करने में मदद करता है। मर्द और कप्तान क्रूसो से वफ़ादारी का अहद करते हैं और उसे घर ले जाने पर राज़ी हो जाते हैं। क्रूसो फिर जुम्मे के साथ यूरोप लौटता है, जहाँ उसे अपने शुगर के बागात से बहुत ज़्यादा रकम मिलती है। क्रूसो की शादी हो जाती है और आखिरकार अपने आखिरी सालों में वो जजीरे का दौरा करता है। रॉबिन्सन क्रूसो, जो कि डैनियल डोफे ने लिखा था और पहली बार 1719 में शाया हुआ, ये एक ऐसा नावल है जो एक ऐसे शख्स की मुहिमजोई की कहानी बयान करता है जो एक वीरान जजीरे पर फंस जाता है। रॉबिन्सन क्रूसो एक बेचैन रूह और एडवेंचर की ख्वाहिश रखने वाला नौजवान है, अपने वालिदैन की ख्वाहिशात के ख़िलाफ़, जो चाहते हैं कि वो एक मुस्तहकम कैरियर बनाए। क्रूसो समंदर की तरफ रवाना होता है। उसके इब्तदाई सफ़र ख़तरे से भरे होते हैं, बशमूल जहाज़ों की तबाही और क़ज़्ज़ाक़ों के साथ मुकाबला। इन ख़तरात के बावजूद क्रूसो अपनी समंदरी ज़िंदगी को जारी रखने के लिए पुरअज़म है। ऐसे ही एक सफ़र के दौरान क्रूसो का जहाज़ एक शदीद तूफ़ान में फंस जाता है और उसे एक वीरान जजीरे पर साहिल पर फेंक दिया जाता है। वो जहाज़ के तबाह होने का वाहिद जिंदा बच जाने वाला शख्स है। रेस्क्यू की फौरी उम्मीद के बगैर क्रूसो बका के मुश्किल काम के बारे में सोचता है कि क्या करना चाहिए। तबाहशुदा जहाज़ से बचाए गए मवाद और अपनी जहानत का इस्तेमाल करते हुए वो एक पनाहगाह बनाता है, फसलें उगाता है और जानवरों को पालता है। वक्त गुजरने के साथ
وہ نسبتاً آرام دہ اور خود کفیل وجود پیدا کرتا ہے۔ کروسو کی تنہائی 28 سال تک رہتی ہے۔ اس وقت کے دوران وہ اپنی پچھلی زندگی پہ غور کرتا ہے اور زیادہ مذہبی ہو جاتا ہے، اور وہ یہ مانتا ہے کہ اس کی آزمائش الہی عذاب کی ایک شکل ہے اور بعد میں چھٹکارے کا موقع ہے۔ اس کی تنہائی میں اس وقت خلل پڑتا ہے جب اسے ساحل سمندر پر قدموں کے نشانات کا پتہ چلتا ہے، جو مقامی لوگوں کے گروہ کی دریافت کا باعث بنتا ہے، جن میں سے کچھ نسل کشی کی مشق کرتے ہیں۔ ایک دن کروسو نے ایک مقامی آدمی کو ان کینیبل سے بچایا اور اس کا نام جمعہ رکھا۔ جمعہ کروسو کا ساتھی اور خادم بن جاتا ہے، اور کروسو اسے انگریزی سکھاتا ہے اور اسے عیسائیت میں تبدیل کر دیتا ہے۔ ایک ساتھ مل کر وہ دشمن مقامی باشندے کے حملوں کو روکتے ہیں اور بالآخر یورپی ملاحوں کے گروپ کا سامنا کرتے ہیں جنہوں نے اپنے کپتان کے خلاف بغاوت کی ہے۔ کروسو اور جمعہ جہاز کو دوبارہ لینے میں عمل کے وفادار ارکان کی مدد کرتے ہیں۔ شکریہ ادا کرتے ہوئے کپتان کروسو کو واپس انگلینڈ لے جانے کی پیشکش کرتا ہے۔ جزیرے پہ تقریباً 3 دہائیوں کے بعد کروسو تہذیب کی طرف لوٹتا ہے۔ اسے پتہ چلتا ہے کہ اس کے خاندان نے اسے مردہ مان لیا تھا اور اس کے سابقہ کاروباری منصوبے منافع بخش رہے ہیں، جس سے وہ ایک امیر آدمی ہے۔ یہ کتاب ہمیں کئی سبق دیتی ہے۔ خود انحصاری کروسو کی ایک ویران جزیرے پہ 28 سال تک زندہ رہنے کی صلاحیت خود انحصاری اور وسائل پرستی کو واضح کرتی ہے۔ ایک پناہ گاہ بنانا، خوراک اگانا اور محدود وسائل سے اوزار بنانا اور اس کی کوششیں مصیبت کے وقت انسانی لچک اور موافقت کو نمایاں کرتی ہے۔ اس ناول میں محنت اور استقامت کی اہمیت پہ زور دیا گیا ہے۔ کروسو کا زندہ رہنا اور اپنے حالات کو بہتر بنانے کا عزم بے شمار چیلنجز کے باوجود مسلسل کوشش اور محنت کے صلے کو ظاہر کرتا ہے۔ ایمان۔ اپنی پوری آزمائش کے دوران کروسو اپنی گزشتہ زندگی اور خدا کے ساتھ اپنے تعلق پہ غور کرتا ہے۔ وہ اپنے زندہ رہنے کو اللہ تعالیٰ کے مظاہر کے طور پہ دیکھتا ہے، اور وہ یہ یقین کرتا ہے کہ یہ سارے چیلنجز اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہیں۔ جمعے کو کروسو نے بچایا تھا، اور اس کے بعد کے تعلقات انسانی تعلقات کی اہمیت کو واضح کرتے ہیں۔ اس ناول میں ابتدائی طور پہ الگ تھلگ رہنے کے باوجود کروسو کو جمعے کے ساتھ سکون اور مدد ملتی ہے۔ یہ سماجی تعامل اور تعاون کی فطری ضرورت کو اجاگر کرتا ہے۔ کروسو کی جمعے کو مہذب بنانے اور تبدیل کرنے کی کوششوں کو نوآبادی رویوں اور ایک ثقافت کو دوسرے پر مسلط کرنے کی تنقید کے طور پہ بھی دیکھا جا سکتا ہے۔ وہی طور پہ رابنسن کروسو کی کتاب لچک، ایمان، انسانی روابط کی اہمیت اور ثقافتی تعاون کی پیچیدگیوں کے بارے میں قیمتی سبق سکھاتا ہے۔ یہ کتاب رابنسن کروسو کی اندرونی زندگی کی ایک گہری نفسیاتی تصویر فراہم کرتی ہے، جب وہ تنہائی، خوف اور بقا کی جدوجہد کا مقابلہ کرتا ہے۔ اس ناول کی ادبی اور موضوعاتی اہمیت سے ہٹ کر رابنسن کروسو ایک دلچسپ ایڈونچر کہانی ہے جو تخیل کو اپنی گرفت میں لے لیتی ہے۔ کچھ کوٹس ہیں جو مجھے اس کتاب میں پسند ہیں۔ میں نے اپنی حالت کے روشن پہلو کو زیادہ دیکھا اور تاریک پہلو کو کم دیکھا۔ میں نے فوراً سجدہ کر لیا اور اپنی بیماری سے صحتیاب ہونے پر اللہ کا شکر ادا کیا۔ یہ توبہ اور ایمان کے بارے میں ہے۔ منفی ماحول میں زندہ رہنے کے لیے دماغ کی طاقت پہ یہ کتاب ہے۔